बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, B4U कंपनी के मालिक सैफुर रहमान खान नियाज़ी की अबूरी ज़मानत पर आज समाअत थी। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कायम मकाम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सैफुर रहमान खान नियाज़ी की अबूरी दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत की। मैं आगे प्रोग्राम में चल के आपको बताऊंगा कि क्या क्या रिमार्क्स दिए गए, सैफुर रहमान खान नियाज़ी को क्या इंस्ट्रक्शंस दी गई, क्योंकि नैब की तो एक ही प्ली थी और इन्होंने तो दायरा कार भी नैब का चैलेंज किया था उस हवाले से भी। और सबसे अहम बात नाज़रीन, सैफुर रहमान खान नियाज़ी से आज सुप्रीम कोर्ट में भी सहाफ़ियों ने सवाल किए, लेकिन वो तो मुकम्मल खामोश हैं। लेकिन जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं राजा रियाज, जिनका माजी कैसा था वो मैंने आपको बता दिया। और कल के प्रोग्राम में भी मैंने आपको बताया कि B4U के जो करता धरता हैं वो राजा रियाज के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो अपनी टीम बनाना चाहता है, क्योंकि कोई और कंपनी लॉन्च होने लगी है और राजा रियाज ये तमाम लोग उस कंपनी में लेके जाना चाहते हैं। इसमें कितनी सदाकत है, मैंने कोशिश की राजा रियाज से उसका मौक़िफ़ जान सकूं, लेकिन उन्होंने फ़ोन अटेंड नहीं की। रात 1:30 पौने 2 बजे या 1:15 बजे उन्होंने एक व्हाट्सएप मैसेज किया, जी मैं अभी फ्री हुआ हूँ। तो अगर वो मौक़िफ़ देना चाहेंगे मैं उनका मौक़िफ़ भी चलाऊंगा, जिस तरह उन्होंने इससे कबल मुझे मौक़िफ़ दिया था मैंने आपके सामने रखा। लेकिन आज जो समाअत हुई उस समाअत में क्या हुआ, जो अदालत में क्या रिमार्क्स दिए गए, सैफुर रहमान खान नियाज़ी के वकील ने क्या मौक़िफ़ अपनाया, बहुत सी बातें हैं क्योंकि समाअत में एक दफ़ा वक्फ़ा भी हुआ था। तो आज समाअत शुरू हुई तो DG नैब रावलपिंडी इरफान मंगी और DG HR नैब, इसके अलावा नैब के जो प्रोसिक्यूटर जनरल थे असगर हैदर वो पेश हुए, जबकि सैफुर रहमान खान नियाज़ी अपने वकील सरदार लतीफ़ खान खोसा के ज़रिए कि हमरा अदालत में पेश हुए। जब समाअत शुरू हुई तो जो DG प्रोसिक्यूटर थे नैब के असगर हैदर, उन्होंने कहा जी नैब के वो एहलकार जिन्होंने सैफुर रहमान खान को गिरफ़्तार किया था वो कमरा अदालत में मौजूद हैं और इस पर हम आपसे माफ़ी मांगते हैं कि नैब ने जो काम किया उस पर माफ़ किया जाए। तो जो अदालत थी उन्होंने गैर मशरूत माफ़ी मांगने से इनकार कर दिया। अदालत ने ये रिमार्क्स दिए कि जब तक तहरीरी माफ़ीनामा नहीं आ जाता उस वक्त तक नैब को माफ़ नहीं किया जाएगा। जो प्रोसिक्यूटर जनरल असगर हैदर थे इन्होंने ये भी मौक़िफ़ अपनाया कि इस सारे वाक़े के ऊपर चेयरमैन नैब ने भी नोटिस लिया है, लेकिन अदालत ने ये कहा कि आपकी जानिब से यानी कि नैब के इंटरनल क्या हुआ, क्या कार्रवाई की गई, वो कार्रवाई भी सामने लाई जाए, क्योंकि दौरान समाअत जो CCTV कैमरों की रिकॉर्डिंग थी वो भी अदालत में पेश की गई थी और जो नैब के एहलकार थे उनको ऑलरेडी गुज़श्ता रोज़ कहा गया था कि वो मुचलके जमा करवा के आएँ, वो मुचलके भी उन्होंने जमा करवाए थे। खैर समाअत जब आगे बढ़ी तो अदालत ने यह इस्तफसार किया कि नैब किस तरह किसी शख्स को गिरफ़्तार कर सकता है, उसका SOP क्या है। इस पर जो DG नैब रावलपिंडी इरफान मंगी थे उन्होंने ये कहा कि सैफुर रहमान खान नियाज़ी की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत खारिज हुई और वो फ़रार था। सैफुर रहमान खान नियाज़ी जिस घर में रिहाइश पजीर है वो एक बाअसर शख्स का घर है और वहाँ पर पार्टियाँ होती हैं। अब ये सबसे अहम नुक्ता है B4U के उन मेम्बरान के लिए जिनको विड्रॉल तो नहीं मिल रहा, लेकिन सैफुर रहमान खान नियाज़ी आपके पैसों से इस्लामाबाद यानी कि दारुल हुकूमत में पार्टियां कर रहा है और इंजॉयमेंट करवा रहा है, ख़ुद भी इंजॉय कर रहा है और अपने जो साथ उनके लोग हैं उनको भी इंजॉय करवा रहा है। खैर कायम मकाम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इरफान मंगी से मुकालमा करते हुए कहा आप तो इंजीनियर हैं, जिस पर इरफान मंगी ने कहा कि मुझे 17 साल हो गए मैं नैब में हूँ। खैर कायम मकाम चीफ जस्टिस ने यह भी रिमार्क्स दिए कि आप काफ़ी मशहूर हैं। इसके अलावा नैब ने यह प्ली अपनाई कि 116 अरब रुपए का फ्रॉड है, 100 अरब रुपए से ज़ायद की मशकूक ट्रांजैक्शन है। सैफुर रहमान खान नियाज़ी की जो बैरून मुल्क यानी कि मलेशिया में जो अहलिया है वो इस सारे गेम की मास्टरमाइंड है। और नैब ने यह भी प्ली अपनाई कि हमें डर है सैफुर रहमान खान नियाज़ी ईरान के रास्ते बाहर फरार हो जाएगा। लेकिन इसके ऊपर जो उनके वकील थे सरदार लतीफ़ खान खोसा, उन्होंने कहा जी कि कमांडो एक्शन किया गया है और सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया गया, जिस पर अदालत ने भरमी का इजहार करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट पर हमला नहीं है, हम केस को मेरिट्स के ऊपर देखेंगे और मेरिट्स के ऊपर ही इस केस का फैसला किया जाएगा।
خیر جو مزید آگے بات چیت ہوتی رہی، اس کے بعد عدالت نے سیف الرحمان خان نیازی کی عبوری ضمانت 2 ہفتوں تک توسیع کر دی اور یہ کہا کہ 20 لاکھ روپے کے مچلکے جو رجسٹرار ہیں ان کے آفس میں جمع کروائے جائیں۔ جب سیف الرحمان خان نیازی ان کی عبوری ضمانت میں 2 ہفتوں کے لیے توسیع ہوئی تو وہ کمرہ عدالت سے باہر نکلے اور اس دوران وہاں پہ جو جرنلسٹ کوریج کر رہے تھے سپریم کورٹ، ظاہری بات ہے ایک پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے، وہاں پہ سینئر صحافی ہوتے ہیں، وہ اس کیس کو دیکھ رہے تھے، تو انہوں نے سیف الرحمان خان نیازی سے کچھ مکالمہ کیا، سوالات کیے۔ وہ کیا ہے پہلے آپ کو وہ سنواتے ہیں۔ سیف الرحمان صاحب نیب کی تفتیش میں پیش ہوں گے؟ جی آرڈر ہے تو نہیں پیش ہوں گے۔ اچھا یہ بتائیں کہ اسلام آباد میں سے ایک صحافی ہیں طاہر نصیر، ان کو اپنی دھمکی دی ہے مارنے کی؟ نہیں، کوئی ایسی بات کچھ بالکل نہیں۔ جی تو ناظرین، آپ نے سیف الرحمان خان نیازی سے سوال سنے، لیکن اس نے تو چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے۔ البتہ جو موٹیویشنل سپیکر ہیں، کیونکہ جو بھی سیاسی لوگ ہوتے ہیں انہوں نے اپنے چمچے رکھے ہوتے ہیں ساتھ، تو سیف الرحمان خان نیازی خود تو نہ بولے، البتہ راجہ ریاض جواب دیتے رہے، کیونکہ ان کو بہت پتہ ہے۔ اب راجہ ریاض کا جو ماضی ہے وہ میں آلریڈی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، اب مزید میں اس چیز کو کریدنا نہیں چاہتا۔ اب 2 ہفتوں تک سیف الرحمان خان نیازی کی عبوری ضمانت میں توسیع ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ عدالت نے یہ سختی سے کہا ہے کہ جو سیف الرحمان خان نیازی ہے وہ نیب کے ساتھ تعاون کرے، اور نیب کو یہ انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ اگر سیف الرحمان خان نیازی آپ سے تعاون نہیں کرتا، تفتیش میں آپ کے پاس شامل تفتیش نہیں ہوتا، تو آپ عدالت کو آگاہ کریں۔ کیونکہ ہائی کورٹ میں بھی جب عبوری ضمانت میں توسیع ملتی رہی تو ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہے اطہر من اللہ، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ نیب کے ساتھ سیف الرحمان خان نیازی تعاون کرے، لیکن وہ تعاون نہیں کر رہا۔ آج سپریم کورٹ میں بھی یہ کہا گیا کہ سیف الرحمان خان نیازی نیب کے ساتھ تعاون کرے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سیف الرحمان خان نیازی کو جو سوال نامہ دیا گیا تھا، کیونکہ 116 ارب روپے کا نیب کی تاریخ کا سب سے بڑا فراڈ ہے، اور اس کے علاوہ 100 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشنز ہیں، FMU فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کی بھی رپورٹ ہے۔ اب سیف الرحمان خان نیازی کی 2 ہفتوں بعد کیا ضمانت میں مزید توسیع ہوگی یا ان کو پکی ضمانت ملے گی؟ کیونکہ جو لوگ کہہ رہے ہیں ضمانت منظور ہو گئی ہے، یہ ضمانت منظور نہیں بلکہ ضمانت میں توسیع ہے۔ جب پکی ضمانت ہوگی تو اس کو کہتے ہیں کہ ضمانت آپ کی کنفرم ہو چکی ہے، منظور ہو چکی ہے، یہ صرف آپ کی ضمانت میں توسیع ہو رہی ہے۔ تو یہ تھوڑی سی کریکشن کر لیں کہ توسیع ہونا اور ضمانت کنفرم ہونا یہ 2 مختلف چیزیں ہیں، کیونکہ توسیع کا مطلب یہ ہے کہ اب سیف الرحمان خان نیازی دوبارہ سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے۔ اگر کنفرم ہو جاتی ہے ضمانت تو پھر وہ نیب کو یہ بھی انسٹرکشن عدالت دے سکتی تھی، درخواست کو نپٹاتی، اور نیب کو یہ کہا جاتا کہ آپ سیف الرحمان خان نیازی کے خلاف جو بھی ہے آپ اس کا ریفرنس ضائع کریں۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ 2 ہفتوں کے بعد کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے بھی آپ کو مزید اپڈیٹ کروں گا۔ البتہ ایک اور آپ کے ساتھ چیز بھی شیئر کروں گا آج شام کے پروگرام میں، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اگر ٹائم ملا تو آپ کو کچھ اور باتیں، پارٹیوں والی بات، پارٹیوں میں کون کون سے لوگ شامل تھے، کون کون عیاشی کرتا رہا، وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا، بلکہ کوشش کروں گا F8 کا جو گھر ہے وہ گھر بھی آپ کو میں ضرور دکھاؤں گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔